नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासी टीवी। आलमी खुने में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक़। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। जंगबंदी की अमरीकी तजावीज़ एक तरफा और गैर मुनसिफाना है। सिर्फ इसराइल और अमरीकी मफादात शामिल। ईरान ने 15 नुकाती अमरीकी तजावीज़ का बाज़ाब्ता जवाब भेज दिया। अमरीका के रद्दअमल का इंतज़ार। ईरान के एनर्जी प्लांट्स पर हमले मजीद 10 दिन के लिए रोक दिए गए। सर ट्रंप का ऐलान। बातचीत अच्छी चलने का किया दावा। इसराइल के शहर तेल अवीव में ईरानी मिसाइल हमले जारी। ईरानी हमलों में जानी और माली नुकसानात की इत्तलात। अमरीका सिर्फ जंगबंदी नहीं बल्कि मुस्तकिल हल का रास्ता निकाले। ईरानी खतरात का मुस्तकिल और जामे हल जरूरी। यूएई है काम का वाशिंगटन से मुतालिबा। इसराइल की फौज थक चुकी है। अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स यहूदियों को भी फौज में भर्ती किया जाए। इसराइल की अपोजिशन रहनुमा का मुतालिबा। नहीं थी सुर्खियाँ, अब खबरों की तफसील पेश है। ईरान ने 15 नुकाती अमरीकी तजावीज़ का बाज़ाब्ता जवाब भेज दिया है और अब अमरीका के रद्दअमल का इंतज़ार कर रहा है। ईरानी उहदेदार ने कहा कि जंगबंदी की अमरीकी तजावीज़ एक तरफा और गैर मुनसिफाना हैं, सिर्फ इसराइल और अमरीका मफाद में हैं। ईरानी उहदेदारों के मुताबिक पाकिस्तान के ज़रिए मिली अमरीकी तजावीज़ का जायज़ा लिया। पाकिस्तान को मौक़ूफ़ दिया गया था कि अमरीकी तजावीज़ में ज़रूरी तकाज़ों की कमी है। अभी तक मुज़ाकरात के लिए कोई इंतज़ाम नहीं हुआ है। इस मरहले पर बातचीत का कोई मनसूबा अभी नज़र नहीं आता। इन्होंने मज़ीद कहा कि अमरीका हकीकत पसंदी का मुजाहरा करे तो रास्ता निकाला जा सकता है। सिफारतकारी का अमल रुका नहीं है और अमरीका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान और तुर्की के इत्तेफाक पैदा करने की कोशिशें कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया कि ईरान ने उनसे एनर्जी प्लांट्स पर हमले 7 दिनों के लिए मौखर करने को कहा था। ताहम इन्होंने तेहरान को 10 दिन दिए हुए हैं। दावा किया कि ईरान शुक्रगुजार है। फिर एक बार अमरीकी सदर ने दावा किया कि ईरान से अच्छी बातचीत चल रही है। ट्रंप ने कहा कि इन्होंने मुझसे 7 दिन मांगे थे और मैंने कहा उन्हें 10 दिन दिए क्योंकि ईरान ने तोहफे में जहाज़ दिए हैं। इससे कबल काबीना के इजलास में ट्रंप ने कहा था कि ईरान ने तोहफतन 10 ऑयल टैंकर्स को आबनाए हरमुज़ से गुजरने की इजाज़त दे दी है। 26 मार्च को इसराइल में तेल अवीव के करीब होने वाली ईरानी मिसाइल हमले के दौरान एक कार को हवा में खलाबाजियाँ लगाते हुए देखा गया। इसका मंजर सोशल मीडिया पर वायरल है। इसके अलावा तेल अवीव पर ईरानी हमलों में जानी और माली नुकसानात की इत्तलात मिली हैं। दूसरी जानिब इसराइल भी मुसलसिल तेहरान समेत दीगर ईरानी शहरों पर हमले कर रहा है। इसराइल ने ईरान भर में फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम और मिसाइल तंसीबात को निशाना बनाने का दावा किया है। इसराइली फ़ौज के मुताबिक जुमेरात और जुम्मे की दरमियानी शब तेहरान में उन मुकामात को निशाना बनाया गया जो बैलिस्टिक मिसाइल समेत दीगर हथियार बनाने का मरकज़ थे। फ़ौज का यह भी दावा है कि मगरबी ईरान में इसराइली फ़िज़ाइया ने मिसाइल लॉन्चर्स और मिसाइल ज़ख़ीरा करने वाले मुकामात को भी निशाना बनाया। इसराइल की इमरजेंसी सर्विस का कहना है कि शुमाल इसराइल के इलाके नहरिया में एक मिसाइल हमले में एक शख्स हलाक हो गया, जबकि हमले के बाद मज़ीद 25 अफराद को अस्पताल मुंतकिल किया गया है और एक 50 साला शख्स को मिसाइल का टुकड़ा लगने से पसलियों में ज़ख़म आया है। दूसरी जानिब कुवैत का कहना है कि उसकी मरकज़ी तिजारती बंदरगाह पर दुश्मन ड्रोन से हमला किया गया है। एक बयान में कुवैत पोर्ट्स अथॉरिटी का कहना है कि शुआइख बंदरगाह को नुकसान पहुँचा है, ताहम किसी जानी नुकसान की कोई इत्तला नहीं मिली है। जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि अमरीका और ईरान के नुमाइंदे पाकिस्तान में बातचीत के लिए मुलाकात का मनसूबा बना रहे हैं। उनके बकौल ये मुलाकात पाकिस्तान में बहुत जल्द होगी। इत्तलात के मुताबिक जर्मन रेडियो से गुफ्तगू करते हुए जर्मन वज़ीर ख़ारजा यूहान वाडे फेवल का कहना था कि दोनों मालिक के माबैन बिलवास्त राब्ते हैं और बराह रास्त मुलाकात की तैयारियाँ की जा चुकी हैं। जर्मन वज़ीर ख़ारजा का ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब मशरिक़ वस्ता के लिए अमरीकी एलची स्टीव वुटकोफ ने जुमेरात को तस्दीक की थी कि पाकिस्तान अमरीका और ईरान के दरमियान सालिसी में अहम किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और वज़ीर इत्तलात अतार तारड़ ने भी अमरीका और ईरान के माबैन पाकिस्तान की जानिब से सालिसी की कोशिशों की तस्दीक की थी। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद अल जद्दान ने कहा कि हालिया हफ्तों में पैदा होने वाली सूरत-ए-हाल के असरात को कोरोना वबा से बढ़कर हैं। मियामी में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट समिट से खिताब करते हुए सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि कशीदगी के बाद आलमी सप्लाई चेन शदीद मुतासिर हुई है और इसके आलमी मईशत पर दूररस और संगीन असरात मुरतब होंगे। इन्होंने कहा कि जंग के बाद सूरत-ए-हाल ने आलमी मईशत पर मनफी असरात मुरतब किए हैं। तेल, गैस, खाद और दीगर कलीदी शोबों की मंडियों पर इसके असरात नुमायाँ हो रहे हैं। उनका कहना था कि हालिया हफ्तों में पैदा होने वाली सूरत-ए-हाल के असरात कोरोना वबा से बढ़कर हैं। मोहम्मद अल जद्दा ने कहा कि सऊदी अरब की मईशत सरमायाकारी के लिए पुरकशिश हैसियत रखती है।
ایران کے متحدہ عرب امارات پر حملوں کے بعد اماراتی حکام نے امریکہ سے صرف جنگ بندی کے بجائے مستقل حل کا مطالبہ کیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق متحدہ عرب امارات نے واضح کیا کہ اسے صرف جنگ بندی نہیں بلکہ ایرانی خطرات کا مستقل اور جامع حل درکار ہے۔ UAE کے حکام کا موقف ہے کہ خطے میں پائیدار امن کے لیے سادہ سیز فائر کافی نہیں بلکہ طویل مدتی سیکورٹی انتظامات اور ایرانی میزائل، ڈرونز اور آبنائے ہرمز کا مستقل حل درکار ہے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 11 اماراتی وزیر نے اس حوالے سے گزشتہ روز امریکی نائب صدر JD وانس سے ملاقات بھی کی تھی۔ اماراتی صدر کے مشیر انور خرگاج نے بھی ایرانی حملوں اور دو ٹوک موقف میں کہا کہ ایرانی حملے کسی طور پر نظر انداز نہیں کیے جائیں گے۔ یورپین یونین نے روس پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ مشرق وسطی جنگ میں امریکی افواج کو نشانہ بنانے کے لیے ایران کی مدد کر رہا ہے۔ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی چیف نے کہا کہ روس خطے میں امریکی اہداف اور پڑوسیوں کو نشانہ بنانے کے لیے ایران کو نہ صرف خفیہ معلومات فراہم کر رہا ہے بلکہ اسے ڈرون کے ذریعے سپورٹ کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر امریکہ مشرق وسطی میں جنگ کا خاتمہ چاہتا ہے تو روس پر دباؤ ڈالے تاکہ وہ ایران کی مدد نہ کرے۔ خارجہ پالیسی چیف نے مزید کہا کہ G7 وزرائے خارجہ اجلاس میں امریکی وزیر خارجہ روبیو کے سامنے یہ معاملہ اٹھایا جائے گا۔ اسرائیل میں اپوزیشن رہنما یائر لپڈ نے حکومت پر الزام لگایا کہ وہ بغیر کسی حکمت عملی کے بہت کم فوجیوں کو جنگ میں بھیج رہا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اسرائیل کی فوج اپنی زیادہ سے زیادہ صلاحیت تک پہنچ چکی ہے اور حکومت میدانی جنگ میں فوجیوں کا خون بہنے دے رہی ہے۔ اپوزیشن لیڈر نے مزید کہا کہ حکومت حکمت عملی اور ضروری وسائل کے بغیر اور بہت کم فوجیوں کو ایک بڑے محاذ جنگ میں بھیج رہی ہے۔ ریزرو فوجی تھک چکے ہیں اور وہ ہمارے سیکورٹی چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ اسرائیلی حکومت سے الٹرا آرتھوڈکس یہودیوں کو بھی فوج میں بھرتی کرنے کے مطالبہ کیا ہے۔ یہ یہودیوں کا وہ گروپ ہے جو مذہب کے قریب سمجھے جاتے ہیں اور سن 1948 کے بعد سے ہی انہیں لازمی فوجی خدمات سے مستثنیٰ رکھا گیا ہے۔ یہ بیان ایسے وقت سامنے آیا جب اسرائیلی میڈیا کے مطابق فوج کے سربراہ جنرل ایال زمین نے خبردار کیا تھا کہ اسرائیلی فوج ٹوٹنے کے قریب ہے۔ سعودی ولیعہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان سے جدہ میں یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں سعودی عرب اور یوکرین کے تعلقات کا جائزہ، علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال خصوصاً مشرق وسطی میں جاری فوجی کشیدگی اور یوکرینی بحران پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یوکرینی صدر نے اچانک سعودی عرب کا دورہ کیا جب مشرق وسطی کی جنگ کے بعد خلیجی ریاستوں نے یوکرینی فضائی دفاعی ٹیکنالوجی میں دلچسپی لی ہے۔ کیف خلیجی ملکوں کے مدد کے لیے روسی ڈرون گرانے میں اپنی مہارت کا فائدہ اٹھانے کی کوشش میں ہے۔ زیلنسکی کا کہنا ہے کہ 28 فروری کو جنگ شروع ہونے کے بعد سے وہ 10 سے زیادہ یوکرینی اینٹی ڈرون ایکسپرٹ مشرق وسطی کے کئی ممالک میں تعینات کیے ہیں۔ یوکرینی حکومت نے اپنی سستی اینٹی ڈرون ٹیکنالوجی کو زیادہ مہنگے فضائی دفاعی نظام سے تبدیل کرنے کی تجویز دی ہے جو خلیجی ممالک اس وقت ایرانی ڈرون مار گرانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور نظر۔ جنگ بندی کی امریکی تجاویز ایک طرفہ اور غیر منصفانہ ہیں۔ صرف اسرائیل اور امریکی مفادات شامل۔ ایران نے 15 نکاتی امریکی تجاویز کا باضابطہ جواب بھیج دیا۔ امریکہ کے رد عمل کا انتظار۔ ایران کے انرجی پلانٹس پر حملے مزید 10 دن کے لیے روک دیے گئے۔ صدر ٹرمپ کا اعلان۔ بات چیت اچھی چلنے کا کیا دعویٰ۔ اسرائیل کے شہر تل ابیب میں ایرانی میزائل حملے جاری۔ ایرانی حملوں میں جانی و مالی نقصانات کی اطلاعات۔ امریکہ صرف جنگ بندی نہیں بلکہ مستقل حل کا راستہ نکالے۔ ایرانی خطرات کا مستقل اور جامع حل ضروری۔ UAE حکام کا واشنگٹن سے مطالبہ۔ اسرائیل کی فوج تھک چکی ہے۔ الٹرا آرتھوڈکس یہودیوں کو بھی فوج میں بھرتی کیا جائے۔ اسرائیل کی اپوزیشن رہنما کا مطالبہ۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔